बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं चौधरी मोहम्मद फराज। आप देख रहे हैं बॉटम लाइन। नाजरीन, कल हमने बलूचिस्तान के ऊपर और उसके हालात पे तफसीली बात की। ये मामला काफ़ी संगीन है और हमारे मुल्क का एक अहम सूबा दहशत गर्दी की लपेट में है। खैबर पख्तूनख्वा के अंदर यही हालात काफ़ी अरसे से देख रहे थे। बलूचिस्तान में भी हालात थे, लेकिन अब एक नई दहशत गर्दी की लहर ने सूबे को अपनी लपेट में ले लिया है। हम ये देख रहे हैं और ये बात बड़ी मुस्बत है कि बलूचिस्तान की हुकूमत और सेंटर की हुकूमत और तमाम पाकिस्तान की पॉलिटिकल पार्टीज़ तकरीबन उनका कंसेंसस है इस चीज़ के ऊपर कि बलूचिस्तान में जो हालात हैं वो वाकई गौर तलब हैं और हमें मुत्तहिद होने की ज़रूरत है इन हालात में, ख़ुसूसी तौर पर जब बाहर से हम पे हमला हो रहा है। कई हमारे हमसाए इसके अंदर इस साजिश में एक्टिवली शरीक हैं। भारत सर फहरिस्त है। अफ़गानिस्तान की मौजूदगी के शवाहिद भी बड़े विजिबल हैं। अफ़गानिस्तान इन्वॉल्व है, उसके साथ हमारी सरहद मिलती है और हमें शुक्र अदा करना चाहिए कि ईरान के साथ हमारे ताल्लुकात अभी रिसेंटली बड़े बेहतर हो गए हैं, वरना एक और बड़ा मसला हमें दरपेश हो जाता। हम पाकिस्तानियों को ये समझने की ज़रूरत है कि हमें अंदरूनी इत्तेहाद के ऊपर ज़ोर देना होगा। तमाम सियासी जमातों को, तमाम सपोर्टर्स को एक पेज के ऊपर होना होगा और अपनी सिक्योरिटी फोर्सेस को, अपनी हुकूमत को इस मसले, इस मेनस और इस दहशत गर्दी के अजाब जो हम पे मुसल्लत किया जा रहा है, ये इसको हमें मिलकर इससे लड़ना होगा। कुछ पॉलिटिकल पार्टीज़, मैं नाम नहीं लूँगा, लेकिन उनके कुछ जो सपोर्टर्स हैं उनकी तरफ से सोशल मीडिया पे एक कैंपेन चली, उसको डिनाई किया गया, लेकिन ये कैंपेन पाकिस्तान के लिए उतनी ही बुरी है जैसे दुश्मन का हमला पाकिस्तान के लिए बुरा और ख़तरनाक है। आप समझ गए होंगे मैं क्या कह रहा हूँ। और मज़ीद कुछ बातें करेंगे, कुछ सियासी सूरत हाल पाकिस्तान की डिस्कस करेंगे आज के प्रोग्राम में। बलूचिस्तान की सूरत हाल पर बात करने के लिए हमें आज के प्रोग्राम में ज्वाइन किया है ब्रिगेडियर रिटायर्ड बाबर अलाउद्दीन साहब ने, और उनके साथ हैं ब्रिगेडियर रिटायर्ड गज़नफ़र अली, दोनों ही डिफेंस एनालिस्ट हैं। दोनों मेहमानों को प्रोग्राम में खुशामदीद कहेंगे। पहला सवाल ब्रिगेडियर बाबर से करूँगा। ये फरमाइएगा कि बलूचिस्तान के अंदर जो सिचुएशन है वो बड़ी तशवीशनाक है और पूरे पाकिस्तान में जो लोग हैं वो बड़े घबराए हुए हैं कि ये दहशत गर्दी का जो एक अजाब दोबारा शुरू हुआ और उसमें लोकल्स के ऊपर हमले शुरू हो गए सॉफ्ट टारगेट्स पे। इसको कैसे देखते हैं सिचुएशन को? जी बहुत शुक्रिया। बलूचिस्तान ज़ाहिर है पाकिस्तान का रकबे के लिहाज से सबसे बड़ा सूबा है, बड़ा इम्पोर्टेंट हमारा रीजन है। हम सबको पता है कितना स्ट्रेटेजिकली इम्पोर्टेंट है। गवादर की बंदरगाह भी यहीं पर है। इसका ईरान और अफगानिस्तान के साथ एक लंबा बॉर्डर भी मिलता है। दुनिया की नजरें भी बलूचिस्तान पे रहती हैं, वजूहात हम सबको पता ही हैं। और कुछ अरसे से बलूचिस्तान में ये दहशत गर्दी कह लें, शोरिश कह लें, कुछ भी कह लें, बुनियादी तौर पर यह दहशत गर्दी है, क्योंकि जो इसका तरीक़ाकार है वो टिपिकल दहशत गर्दी है। जिस तरीके से वहाँ पर कुछ लोग हिंदुस्तान के ईमा पर बरसरे पैकार हैं, रियासत के खिलाफ, रियासती इदारों के खिलाफ, और भी जो चंद दिन पहले के जो वाक़यात हैं जिसमें उन्होंने बलूचिस्तान में 12 से 13 मुकामात पर हमले किए। बुज़दिल लोग हैं, हमले करके तो भाग जाते हैं, कहीं पर वो फायर रेड्स करते हैं, कहीं पर खुदकुश हमले करते हैं। और आपने जैसे कहा कि इस दफ़ा तो उन्होंने आम मासूम बेगुनाह शहरियों को भी टारगेट किया है। इससे ये साबित होता है कि ये सिर्फ और सिर्फ दहशत गर्दी है, या हकूक़ बलूचिस्तान या महरूमी बलूचिस्तान या बलूचिस्तान के मुतल्लक को बात करना, ये सारा का सारा एक ड्रामा है जिसको वो यूज़ करते हैं लोगों को अपनी तरफ राग़िब करने के लिए, नौजवानों के ज़हनों को अफेक्ट करने के लिए। इससे ज़्यादा कुछ भी नहीं है। असल में बलूचिस्तान के अवाम के सब थोड़े दुश्मन यही हैं। और जिस तरीके से उन्होंने ये 12 से 13 जगहों पर ये किया है, इससे ये साबित होता है कि वो चाहते यही है कि इस तरह की दहशत गर्दी से दुनिया में पाकिस्तान लाइमलाइट में रहे और दुनिया को ये पैगाम दे सकें कि पाकिस्तान में शायद बलूचिस्तान खुदा न खास्ता पाकिस्तान के हाथ से निकल रहा है। ऐसी कोई बात नहीं है। ये जानते हैं, उन सबको पता है कि पाकिस्तान की फ़ौज, पाकिस्तान की सिक्योरिटी फोर्सेस अल्हम्दुलिल्लाह
दुनिया में कोई शिकस्त नहीं दे सकता पाकिस्तान की फौज को। ये चंद मुट्ठी भर दहशतगर्द क्या कर लेंगे। और आपने फिर देखा कि जिस तरीके से फिर सिक्योरिटी फोर्सेज ने इनको टारगेट किया, और टारगेट भी हार्ड कोर दहशतगर्दों को किया, को आम शहरियों को टारगेट नहीं किया। 200 के करीब मारे गए हैं। और ये ऑपरेशन, इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन उस वक्त तक जारी रहेंगे जब तक आखिरी दहशतगर्द का यहाँ से कला कामा नहीं हो जाता। वतन के बेटे, पाकिस्तानी फौज के सिक्योरिटी फोर्सेस के ऑफिसर जो जवान अपनी जानों के नजराने पेश कर। ब्रिगेडियर बाबर, हमें प्रोग्राम में ब्रिगेडियर रिटायर्ड गजनफर अली ने भी ज्वाइन किया, उनको भी खुशामदीद कहते हैं। आप काइंडली अपना जवाब मुकम्मल कीजिए, फिर ब्रिगेडियर साहब की तरफ चलेंगे और उनसे भी सवाल करेंगे, प्लीज़। हमें इस पूरे इश्यू को इसके पूरे पैराए में समझने की जरूरत है। ये सिर्फ कोई एक इसका ये तो एक रुख हम जिसके ऊपर बात कर रहे हैं, बट फिलहाल जहाँ तक इस दहशतगर्दी का ताल्लुक है, हमारे तमाम जितने भी स्टेक होल्डर्स हैं, सिविल सोसाइटी है, फौज है, गवर्नमेंट है, मीडिया है, पॉलिटिकल लोग हैं, सबको कम से कम एक नुक्ते के ऊपर यकजा होने की जरूरत है कि दहशतगर्दी है। इसकी जितनी स्ट्रॉन्गेस्ट वर्ड्स में मजम्मत की जा सकती है की जानी चाहिए, ताकि दहशतगर्दों को पैगाम जाए कि इस मामले में हमारे में कोई इख्तलाफ नहीं है। जो उनकी मजम्मत नहीं करते हैं या खामोशी इख्तियार करते हैं या उधर दूसरी तरफ देखना शुरू कर देते हैं या किसी भी रीजन की वजह से वो इसको उस तरीके से डिस्कस नहीं करते, मेरे नज़दीक वो इन दहशतगर्दों को हौसला देते हैं। उनको ऐसा नहीं करना चाहिए। डिफिकल्ट टाइम है, गुजर जाएगा इंशाल्लाह, बट मुझे पूरा यकीन है कि इनके खिलाफ जो ऑपरेशन हो रहे हैं, इनका इस वक्त एक ही ऑप्शन है, मिलिट्री ऑपरेशन। मिलिट्री ऑपरेशन कभी भी प्रेफर्ड ऑप्शन नहीं होती, बट जब करना पड़ता है तो करते हैं। दुनिया में हर जगह होता है। फौजें आप इसलिए रखते हैं, उनको आप डेवलप करते हैं ताकि मुल्क की सलामती को जो खतरात हैं, जब उनके साथ आईनी हाथों से निपटने की जरूरत हो तो उनके साथ आईनी हाथों से ही निपटा जाए। दहशतगर्दों के साथ मुज़ाकरात नहीं होते। मुज़ाकरात करने के लिए हथियार रखने पड़ते हैं, आईन और कानून के मुताबिक आना पड़ता है, आए बातचीत करें। बट ये भी वक्त गुजर गया, कब तक इनके हाथों हम इस वजह से ब्लैकमेल होंगे कि ये अगू के बलोचिस्तान के लोग मुहब्बे वतन है, उनके ये सबसे बड़े दुश्मन खुद हैं। इनका कला कमा करना इस वक्त की सबसे अहम ज़रूरत है। आपका व्यू पॉइंट आ गया। ब्रिगेडियर गजनफर, आपने गुफ्तगू सुनी, ये फरमाइएगा कि इस दफ़ा सिक्योरिटी फोर्सेस की जो स्ट्रेटजी है वो बड़ी क्लियर कट है, और ये ज़ाहिर है अभी फ़िलहाल काइनेटिक ऑपरेशंस जो हैं वही इस चीज़ का हल हैं। इसके ऊपर भी हुकूमत में और आर्म फोर्सेस में, सिक्योरिटी फोर्सेस में बड़ी क्लैरिटी है। इस दफ़ा जो चेंज ऑफ स्ट्रैटेजी जिसका मैं ज़िक्र आपसे कर रहा था, बल्कि पूछ रहा हूँ आपसे कि उनका ताक़ुब भी किया और उनके हाइड आउट्स में घुस के उनको न्यूट्रलाइज़ किया सिक्योरिटी फोर्सेस ने, पाकिस्तान आर्मी ने। ये आप इसको कैसे देखते हैं? और जो निहत्ते लोगों को और बलोच जो सिविलियंस हैं उनको निशाना बनाया, ये किस तरफ इशारा करती है चीज़, प्लीज़ बताएं। ये तो आउटराइट दहशतगर्दी है जो बलूचिस्तान के अंदर आज तो नहीं, बड़े अरसे से जारी, आप भी देख रहे हैं, दुनिया देख रही है। और दुख की बात तो ये है कि दुनिया इन दहशतगर्दों की मदद कर रही है जी। ये जो है दहशतगर्द जितने हैं, इनको जो कुछ आ रहा है वो एक फॉरेन फंडिंग के तौर पे देखिए ना। अब कल का आप एस्टिमेट लगा लें, जो हथियार इस्तेमाल हुए हैं कल, जो टेक्नोलॉजी इस्तेमाल हुई है, उसको अगर आप टोटल कॉस्ट उसकी निकालें ना, तो वो मोस्ट लेटेस्ट टेक्नोलॉजी है। यानी आपके उसके जो राइफल्स इस्तेमाल हुई हैं, जो NVGs इस्तेमाल हुई हैं, जो भी कुछ हुआ है उसका टोटल कल का मैं एक बड़ी अपना जो बड़ा कंजर्वेटिव एस्टिमेट अगर लगाएंगे ना, तो आपको कल एक ऑपरेशन के ऊपर BLA का कोई 40 करोड़ रुपया इस दहशतगर्दी की वारदात पे खर्च हुआ होगा। अब वो 40 करोड़ रुपया कहाँ से आया, किसने दिया? वो बशीर जेब का बाप तो नहीं है जो जिसकी फैक्ट्री लगी हो, जो डॉलर छाप रहा हो या नोट छाप रहा हो। और वो बशीर जेब की आपने अगर वीडियो देखी हो, मैंने सोशल मीडिया पे देखी है, तो हाथ में उसने राडों की घड़ी बांधी हुई है, कितना बड़ा उसका वो है जो अफगानिस्तान के अंदर ही प्लान की गई है। इसके बाद, इससे पहले भी जितनी वीडियोस अपलोड होती रही हैं, चाहे वो KPK के हवाले से हैं, जो TTP के स्पोक्स पर्सन के हवाले से, उसमें एक इसका जब फोरेंसिक किया गया था तो पता चला था कि वो पुरानी वीडियोस जो हैं उनको मुख्तलिफ जगहों से उठा के नई करके लॉन्च कर देते हैं। तो ये जो कुछ भी अबार जो कल हुआ बलूचिस्तान के अंदर 30-32 जगहों पे जो हमले हुए, वो उसके ऊपर जिस तरह उसको रिस्पॉन्ड किया गया,
اور جو کوئی سیکورٹی فورسز جس میں فوج بھی ہے، جس میں ایف سی بھی ہے، پولیس کا بہت بڑا رول ہے، ان سب نے رسپونڈ کیا اپ فرنٹ آ کے. اور اگر وہ نہ کرتے، اس طرح رسپانس نہ ہوتا، تو شاید ہو سکتا ہے میں اور آپ اور ایسٹیمیٹ کر رہے ہوتے اور نقصانات ہوئے ہوتے. تو بڑا پرومپٹ رسپانس تھا. جی ہاں، بڑا ٹائملی رسپانس تھا، اور وہ ابھی تک چل رہا ہے. جی کیونکہ جب آپ ایک امیڈیٹ رسپانس کرتے ہیں ری ایکشن کے طور پہ، تو اس کے بعد پھر آپ اس چیز کو کنسولیڈیٹ بھی کرتے ہیں، اس کے ساتھ اس کی سینیٹائزیشن بھی کرتے ہیں. لیکن سوال یہ پیدا ہوتا ہے نا کہ اس سے پہلے بھی ہیروف 1 ہوا تھا، ابھی ہیروف 2 ہوا ہے، اور اس کے اوپر میں نے چیف منسٹر کی پریس کانفرنس کر رہا تھا، جس میں انہوں نے فرمایا کہ جی ہمیں پہلے سے انفارمیشن تھی اور اس لیے ہم نے تیاری بھی کی تھی. تو میرے ذہن میں ایک سوال ضرور اٹھا کہ کوئٹہ، صرف اگر آپ کوئٹہ کو ریئلسٹیکلی دیکھ لیں نا، ہائپوتھیٹیکلی نہ دیکھیں، تو کوئٹہ 3 جگہوں سے لنک ہوتا ہے مین روڈ سے. ایک آپ کو پتہ ہے جو مستم کی طرف سے آ رہی ہے، آر سی ڈی ہائی وے جہاں جاتی ہے، ایک جو ہے سبی کی طرف سے جاتی ہے، اور ایک جو اوپر ہنا لیک کی طرف سے نیچے آتی ہے، جو مین آرٹریز ہیں، جو مین چیز فیڈ کر رہی ہے. ایک اور روڈ ہے جو کوئٹہ میں انٹر ہوتی ہے زرغون کی طرف. تو اگر یہ 4 روڈز انٹر ہوتی ہیں ہمارے ہاں، تو ایک وی آئی پی کی گریڈ 22 کا افسر، گریڈ 21 کا سول آفسر، پولیس کا افسر موو کر رہا ہوتا ہے تو ہم پورا شہر سیل کر دیتے ہیں. تو مجھے یہ سمجھ نہیں آئی کہ جس کے اوپر میرے اندر سوال اٹھتا ہے کہ یہ دہشت گرد زرغون روڈ پہ کس طرح پہنچ گئے، ویسٹرن بائی پاس پہ کس طرح پہنچ گئے. اور آپ کو پتہ ہے زرغون روڈ کے اوپر سرینا ہوٹل سے آپ نیچے جائیں تو وہاں سے کوئی آدھا کلومیٹر کے اوپر جو ہے وہ اسمبلی ہے، اور اس سے نیچے جائے تو چیف تمام منسٹر امپورٹنٹ جگہ ہیں. جی تو اگر وہ وہاں پہ چیف منسٹر ہاؤس پہ چلے جاتے ہیں، ان کو یرغمال بنا دیتے ہیں یا اسمبلی، کیونکہ ان قسم کے دہشت گردوں کا مقصد جو ہوتا ہے وہ جگہ کو کیپچر کرنا تو نہیں ہوتا، وہاں سسٹینس رہنا تو نہیں ہوتا. یہ تو ایک دہشت گردی کا ایک میسج ہے یا ایک بارگین ہے جو کچھ لوگوں کو، جیسے ڈپٹی کمشنر کو واشک میں اغوا کیا گیا اور اس کے بعد اس کی فیملی کو بھی اغوا کیا. تو بات یہ ہے کہ بہت سارے کل کے جب جعفر ایکسپریس کا حملہ ہوا تھا، تو جعفر کے ایکسپریس کے حملے کے اندر بہت سارے سوال اٹھے تھے. اب سوال جب اٹھے تو کیا اس وقت کے لیسن دیکھیے ایک بات یاد رکھیے گا کہ جہاں تک سیکیورٹی فورسز کی پرفارمنس کا اور جہاں تک ان کی رسپانس کا تعلق ہے، اس پہ پاکستان میں کیا کسی شک تو شک نہیں ہو سکتا. لیکن اس سے لنکڈ بہت ساری اور چیزیں، ان چیزوں کی طرف انٹرنل جب آپ اندر سے نہیں دیکھیں گے، دہشت گردی ہے، اس کو کنڈیم کرنا. ابھی امریکہ نے بھی اس کے اوپر مذمت کی قرارداد دی ہے، لیکن یہ وہی امریکہ ہے جو ہر ہفتے افغانستان کے اندر افغان لیڈرشپ کو $45 ملین دیتا ہے ان کی حکومت کو چلانے کے لیے. تو یہ جو دوغلی گیم کھیل رہا ہے، کل ٹائمز آف اسرائیل میں ایک خبر چھپی ہے اور وہ دیکھنے کی ضرورت ہے، وہ پاکستان کے پالیسی سازداروں کو اور ہمارے لوگوں کو دیکھنے کی ضرورت ہے. پرسوں کی ٹائمز آف اسرائیل میں وہ خبر آئی ہے، اور اس خبر کی جو ہیڈنگ میں آپ کو بتاؤں تو بڑی خطرناک ہے، جس سے آپ کو پتہ چلے ہی کہ پاکستان کے اندر ہو کیا رہا ہے اور کیوں ہو رہا ہے اور کیوں اس طرح کے ہیروف قسم کے آپریشن ہو رہے ہیں. اس کو یہ دیکھیے، یہ چیز جو آج ہے نا، یہ فزیکل ڈومین سے نکل کے ابھی کوگنائٹیو ڈومین میں چلی گئی ہے، جس کو آپ علمی ڈومین کہتے ہیں. یعنی آج آپ اٹھا کے دیکھیں کہ آپ کو جتنے وہ دہشت گردوں کی جو تصویریں اپلوڈ ہو رہی ہیں یا جو کچھ ہو رہا ہے، وہ سارے کے سارے یونیورسٹی سے نکلے ہوئے گریجویٹس ہیں. وہ لڑکیاں جو ہیں ان میں سے کچھ پروفیسر بھی تھی، کوئی بلان میڈیکل کالج میں. بریگیڈیئر صاحب اس پہ آئیں گے. بریگیڈیئر بابر کی طرف جاؤں گا. ان سے بریگیڈیئر بابر آپ سے یہ پوچھنا چاہتا ہوں، یہ منظم قسم کی آپ نے گفتگو سنی بریگیڈیئر غضنفر کی، منظم قسم کی کیمپین چل رہی ہے. اٹ از ناٹ جسٹ کنفائنڈ ٹو دا ملٹری آپریشن یا جس کو آرمڈ اٹیکس کہتے ہیں وہاں تک کنفائنڈ نہیں ہے. یہ دہشت گرد اوور دا انٹرنیٹ بھی، یعنی سوشل میڈیا کو بھی بڑا سمارٹلی ہینڈل کرتے ہیں اور اپنی کارروائیوں کو پروجیکٹ ایک خاص انداز میں کرتے ہیں جس سے خوف و ہراس بھی پھیلے اور جس سے یہ دکھائی دے ایز ایف دے آر ان کنٹرول. آپ کیسے دیکھتے ہیں ہمیں بحیثیت قوم اور تمام اداروں کو کس طرح اس جو ویزیبل 2 pronged اسٹریٹجی ایک نظر آ رہی ہے ان کی، ظاہر ہے فنڈنگ بھی ہے، انٹرنل چیزیں بھی ہیں، ان کی طرف اشارہ کیا بریگیڈیئر صاحب نے، لیکن ہمیں کس طرح اس کو اپروچ کرنے کی ضرورت ہے، اس کی طرف ذرا تھوڑی رہنمائی فرمائیں. جی، جہاں تک اپروچ کا تعلق ہے، ریئل ٹائم تھریٹ ہے، اس کے مطابق ہم نے اس کو ڈیل کرنا ہے. اور تھریٹ اسیسمنٹ میں یہ ساری کی ساری چیزیں
डिस्कस होनी भी चाहिए। आपने दुरुस्त फरमाया, ये तो हमें नजर आता है कि किसी जगह पे जाके उन्होंने हमला कर दिया, डेफिनेटली उनको पता है कि वो होल्ड तो नहीं ग्राउंड कर सकते, उन्होंने दहशत फैलानी है, एक मैसेज देना है, हेडलाइन बनानी है और वहां से निकल जाना, कुछ मारे जाएंगे, कुछ फरार हो जाएंगे, विद स्टैंड नहीं कर सकते पाकिस्तान की फौज के माइट को ये। बट ये बातें जो हम कर रहे हैं, जाहिर है उनके जो रूट्स हैं, उनको जो सप्लाई, जो उनके लॉजिस्टिक्स हैं, कहाँ से असला आता है, और इसमें कोई शक नहीं कि पोरस बॉर्डर है, बहुत लंबा बॉर्डर है, डिफिकल्ट ट्रेन है, ट्रेचरस माउंटेनस टेरेन है बलूचिस्तान की, आइडियल है इस तरह की दहशतगर्दी और इस तरह की हरकतों एक्टिविटीज के लिए, इसमें कोई दो राय नहीं है। और लेकिन कोयटा तक के करीब तक पहुंच जाना ये वाकई बहुत बड़ी एक लम्हा फिक्री है। फिर ग्वादर के बिल्कुल बंदरगाह के ऊपर, और जो हमारे नोशकी में जहां पर हमारे डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर्स है, डिप्टी कमिश्नर का घर हो गया, एफसी के कंपाउंड्स के अंदर, यहाँ पर हमें कुछ गैप्स हैं, उनको कवर करने की जरूरत है। सोशल मीडिया के ऊपर जिस तरीके से ये बड़ी ऑर्गेनाइज कैंपेन चलाते हैं, ये कुछ सिर्फ भी आज वो जमाना नहीं रहा कि कहीं बार बम धमाका किया और भाग के चले गए। इन्होंने भी तमाम एंगल्स के ऊपर काम किया है, साइकोलॉजिकली स्टूडेंट्स को, उनके माइंड्स को ये अफेक्ट करते हैं। यूनिवर्सिटियों में, कॉलेजेस में जाके यंग माइंड्स को ये इस तरीके से एजिटेट करके इश्तियाल दिलाते हैं उनको, मुख्तलिफ किस्म की जो उनकी जो नफ्सियात के साथ जो डील करती हैं चीज़ें, बलूचिस्तान के जो हालात हैं उनको बढ़ा चढ़ा के पेश करना, महरूमियों को उजागर करना, उनका मुआवजा करना पाकिस्तान के दूसरे इलाकों के साथ, दूसरे सूबों के साथ, और फिर उन यूज़ को, उन जहनों को कैनन फॉडर बना के तो कल को लेके आना, ये चीज़ें हैं जो कि जिनके ऊपर यकीनी तौर पे काम करने की ज़रूरत है तमाम एंगल से। और ये को आज की नहीं हो रही है, कुछ अरसे से हो रही हैं। इनके ऊपर डेफिनेटली हमारे पास रिसोर्सेज भी हैं, अदारे भी मौजूद हैं, और ये चीज़ें जो हम यहाँ पर बैठे डिस्कस कर रहे हैं, मुझे पूरा यकीन है कि जब इस तरह की चीज़ों के कल के वाक़यात के बाद को डीब्रीफिंग सेशन हुए होंगे, ये चीज़ें उसमें आएंगी, तो ज़्यादा हमें कोऑर्डिनेशन के साथ इन तमाम एरियाज़ में, और हर किसी का अपना अपना काम है, हमें काम करने की ज़रूरत है। जब तक आप इनका नाटका बंद नहीं करेंगे, जब तक ये हथियार एमुनिशन अफगानिस्तान से जिस तरीके से आ रहे हैं, ठीक है अफगानिस्तान के अंदर जाके हम नहीं कर रहे, बट जब तक उनको रोकेंगे नहीं और उधर से इनको ये सप्लाईज नहीं होंगी, यूनिवर्सिटियों के स्टूडेंट यंगस्टर तक हमें जाकर उनको अप्रोच करना है। DGISPR का एक इनिशिएटिव है जिसमें तुरबत और पंजगूर, ग्वादर की यूनिवर्सिटियों में पिछले हफ्ते गए और उन्होंने जाके स्टूडेंट से बात की है। इस पे भी काम करना होगा, फैकल्टीज को, हमारे जो सिविल सोसाइटी को, सबको मिलके, लेकिन डेफिनेटली इनको ऑर्गेनाइज, इनको इकट्ठा मुनज़्ज़म करके ये सब कुछ करना तो गवर्नमेंट का काम है। और मुझे पूरा यकीन है, जैसे आपने शुरू में अपने इब्तदाइये में बताया कि गवर्नमेंट और फौज की इस वक्त बड़ी हामांगी है। बलूचिस्तान की गवर्नमेंट है, एक तरफ उन तमाम सिविल ऑफिसर्स को जो गवर्नमेंट के हैं, जो काम कर रहे हैं फील्ड में, उनको दाद देनी चाहिए कि वो डिफिकल्ट सर्कमस्टांसेस में भी वहां पर काम कर रहे हैं, बट उनको किस तरीके से हमने सेंसिटाइज करना है ये बहुत जरूरी है। और गवर्नमेंट सिर्फ हमने बलूचिस्तान की कोयटा तक तो नहीं रखनी। अब इसमें जैसे गजनफर ने ज्योग्राफी बताई है, मैं भी बहुत अरसा बलूचिस्तान में रहा हूँ, और मुझे साथ ही साथ ये भी एक मेरे लिए लम्हा फिक्रिया था कि किस तरीके से वो सिब्बी से फर्दर आगे चले गए जैकबाबाद की तरफ, और उन्होंने जाफराबाद और उस इलाकों में जाके, तो उस्ताद मोहम्मद के इलाकों में जाके इन्फिल्ट्रेट किया। ये वो एरियाज हैं जो बलोच जरूर है, बट इसकी सोसाइटी का बिल्कुल पैटर्न डिफरेंट है। और आपने देखा होगा जो पश्तून इलाके हैं वहां पर इतना नहीं हुआ। तो इन तमाम चीजों को हमें एनालाइज करना होगा, और हमें जो हमारे अर्बन सेंटर्स हैं उनको इस तरीके से प्रोटेक्ट करना होगा कि वहां पर ये, बिकॉज अनलेस ये अर्बन सेंटर्स में नहीं आते, हेडलाइन दिन बनती, इनका मकसद पूरा नहीं होता। तो इन चीजों को इहाता करते हुए हमें टाइम हमारे पास अभी इतना नहीं है, अभी बहुत एनफ इज एनफ ना। अभी जैसे हम, हमारा बिल्कुल फोकस क्लियर है कि काइनेटिक ऑपरेशंस कर रहे हैं, ठीक है काइनेटिक ऑपरेशन एक है, बट उसके पैरेलल साथ साथ ये दूसरे काम भी सारे करने और फौरी तौर पे करने हैं, सो दैट इनको कुछ स्पेस, ब्रीदिंग स्पेस ना मिले। अदरवाइज तो फिर आप जैसे हम डिस्कस यहाँ पर कर रहे हैं, बिल्कुल जनफर ठीक है, एक तरफ वो कंडेम करते हैं, दूसरी तरफ सपोर्ट, बट उन्होंने यही करना है। दुश्मन से आप कोई अच्छी चीज एक्सपेक्ट मत करें, दूसरों की तरफ हमने रोना नहीं रोना कि कोई क्या कर रहा है, क्यों क्या नहीं कर रहा। एक्सटर्नली जो डील कर रहे हैं करते रहे, इंटरनली हमें तमाम चीजों को इकट्ठा करके, और इसमें मैं एक दफा से फिर ये बात कहूंगा कि जो बलूचिस्तान के कुछ पॉलिटिशियंस हैं, पार्लियामेंट का हिस्सा हैं, बड़े तजर्बाकार पॉलिटिशियंस हैं, इन इलाकों में रहते हैं, उनका इंग्रेस भी है, उनकी वहां पर लोग बात भी किसी हद तक सुनते हैं, उनको कम से कम इस मामले के ऊपर अप फ्रंट होकर दहशतगर्दी को कंडेम करना होगा। अगर वो नहीं करेंगे तो इनडायरेक्टली लोगों को सपोर्ट कर रहे होंगे। खुदारा ये इस वक्त कोई हकूक बलूचिस्तान या इंसानी हकूक की बात नहीं है, सिर्फ और सिर्फ दहशतगर्दी है, मुल्क के लिए एक डिफिकल्ट सिचुएशन है, और इसका हमें
इसका हमें इदराक करते हुए हमें आगे बढ़ना होगा। बिल्कुल। ब्रिगेडियर गजनफर, ये फरमाइएगा कि आपने गुफ्तगू सुनी, हम ज़ाहिर है वी आर हैविंग अ वेरी गुड डिस्कशन, बड़ा आइडेंटिफिकेशन ऑफ प्रॉब्लम भी हो रहा है और जिस तरफ जाना चाहिए और जिन चीज़ों को देखा जाना चाहिए आप दोनों हजरात उस तरफ इशारा कर रहे हैं। ये बता दें कि ये कितना ज़रूरी है कि इनकी सप्लाई लाइन जो है इन दहशत गर्दों की उसको काटा जाए, और वो काटना कितना मुश्किल होगा ये बता दें। ज़ाहिर है पोरस बॉर्डर है, बहुत लंबा भी है, और ये कितना ज़रूरी होगा कि ये बशीर ज़ेब जैसे जो BLA और BLF के कमांडर्स हैं, बशीर ज़ेब है, रहमान गुल है, अला नज़र है, इन तक हमले जहाँ पे इनके हाइड आउट हैं, इनको टारगेट बनाना कितना ज़रूरी होगा पाक आर्मी के लिए, ये बता दें। पहली बात तो ये है कि आप सप्लाई लाइन काट नहीं सकते। बलूचिस्तान का जो बॉर्डर है, कहते हैं ना बाज़ दफ़ा जुगरे जो बड़े बड़े थिंकर ने कहा है, टिम मार्शल की एक बड़ी मशहूर किताब है जो उसने लिखी है पावर्स ऑफ ज्योग्राफी पे जी, तो वहां पे ये लिखा है उन्हें कि जो ज्योग्राफी होती है ना, वो बाज़ दफ़ा स्ट्रेटजी को डिक्टेट, वो हमेशा स्ट्रेटजी को डिक्टेट करती है जी। अब यहाँ पे सम और दी अदर ज्योग्राफी जो है वो डिक्टेट करती है कि जी आप इन्फिल्ट्रेशन के लिए रूट्स अवेलेबल हैं, ऐसे ऐसे पासेस अवेलेबल है जहाँ आप बलूचिस्तान के अंदर भाई 1 फुट के ऊपर 1 फुट के ऊपर भी सिपाही खड़ा कर दे। जी, जो लोकल्स को पता है, जाहिर है आर्मी का ये भी डिसएडवांटेज है कि पूरे पाकिस्तान से आई हुई है और लोकल्स जो हैं वो बड़ा वेल वर्स्ड हैं पूरे इलाके के साथ। दूसरा ये है कि वहाँ पे वो बड़ी स्पार्सली पॉपुलेटेड, मतलब छोटे छोटे विलेजेस हैं और बड़े बड़े दूर दूर विलेजेस हैं। अगर आपने बलूचिस्तान में जाके दे, और सारी जगह यही है, आप शुरू हो जाए तोफ्तान से और नीचे आ जाए रखनी तक, और तमाम एजेंसीज में आप देख लें वहाँ यही हाल है। अब ये ज्योग्राफी या ये स्पार्सली पॉपुलेटेड आप अपने एडवांटेज के लिए भी इस्तेमाल कर सकते हो, आप अपने रियासत अपने एडवांटेज के लिए इस्तेमाल कर सकती है, लेकिन वो हो सकता है जबकि आपके अंदर पॉलिटिकल विल मौजूद हो और जो आपकी पॉलिटिकल इंफ्रास्ट्रक्चर है, क्योंकि आर्मी तो काइनेटिक ऑपरेशन में करेगी, हालांकि फौज जो है वो अगर आप जाएं मावंद एजेंसी, आप जाएं बाजोड़ और तीरा, वहां पे जिरगों में भी शामिल होती है, ये करने की कोशिश करती है मशरान के साथ। बलूचिस्तान में भी ये चीज कर रही है, लेकिन मैं आपसे कहता हूँ 52 लोग हैं ना, 52 स्ट्रेंथ है, क्या वो लोग अपने इलाकों में जाके अपने लोगों से कनेक्टेड हैं डाउन टू द ग्रास रूट लेवल? क्योंकि वहां तो अगर किसी अपना गांव के इर्द गिर्द कोई अनआइडेंटिफाइड आदमी को स्ट्रेंजर मूव कर रहा हो तो वहां लोग फौरन पिक कर लेते हैं एंड देन दे रिपोर्ट के जी, दे शुड रिपोर्ट टू द एल्डर्स के जी इस तरह की हमने, और बड़ी सारी मूवमेंट डिटेक्ट होती है, क्योंकि जितने बलूचिस्तान के अंदर जो ग्रेजिंग होती है ना जानवरों की, जो छोटे जानवर है वो सारी गांव से बाहर होती है। और हमें याद है कि 1973 की इंसर्जेंसी में हमने ये बहुत यूटिलाइज किया था लोकल्स को, जब जो भुट्टो ने अपना अकबर मुफ्ती की मूवमेंट को, गवर्नमेंट को खत्म किया था, और फिर वहां पे काउंटर इंसर्जेंसी ऑपरेशन 3 साल तक जारी रहे, लेकिन ये लैग कर रहा है। तो ये चीज है, सप्लाई चेन अब जब नहीं कट हो सकती या कर्टेल नहीं हो सकती, क्योंकि अमेरिकन वेपन्स है, साफ जाहिर है वो सारे वेपन वो अफगानिस्तान से उठा के तो लाते नहीं है, क्योंकि दहशत गर्दों का एक तरीका कार होता है काम करने का, एक ऑपरेशनल लोग कुछ और होते हैं, लॉजिस्टिक्स कुछ और होते हैं, कम्युनिकेशन वाले कुछ और होते हैं, तो वो जो बिल्डअप करते हैं लाके, वो साफ जाहिर है आपके शहरों के इर्द गिर्द लाके बिल्डअप करते हैं। यानी अगर कोयटा में ऑपरेशन हो रहा है तो कोयटा के इर्द गिर्द ऐसे बहुत सारे इलाके होंगे जहाँ पे उन्होंने ऑपरेशनल अपने, और अभी बहुत सारे डिटेक्ट भी हुए, जब पकड़े गए लोग उसकी इंटेरोगेशन हुई है। तो मैं इसके लिए मेरा ख्याल है, मैंने आपसे पहले कहा कि काइनेटिक ऑपरेशन तो होंगे और होते रहेंगे, इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन भी होंगे और होते रहेंगे, लेकिन इसके साथ साथ आप मुझे बताइए कल जब ये कुछ हुआ था तो वहां पे सड़क के ऊपर सिर्फ आपको चीफ मिनिस्टर खड़ा नजर आ रहा था, बाकी जो 51 लोग हैं वो किधर थे? व्हाई वर नॉट दे प्रेजेंट विद देयर पीपल, व्हाई नॉट दे प्रेजेंट इन दिस सिटी? उनकी चीजें क्यों नहीं आई हैं, क्यों वो बोले नहीं है वहां पे? दे शुड हैव ट्रैवल्ड टू देयर ओन एरियाज। जो नोशकी का रहने वाला है वो नोशकी जाए, जो अपना कलात का रहने वाला है वो कलात जाए, जो मैंगल है वो मैंगल के इलाके में जाए, क्योंकि मैंगलों से भी दहशतगर्द आ रहे हैं। एक लड़की है जरीना मैंगल जिसकी अभी आप तस्वीर, तो यहाँ पे जो चीज लैग कर रही है ना मेरी, वो लैग कर रही है कि हमारे यहाँ एक तो जो आपको वहाँ पे जो चीजें, जो पैसे का या बाकी चीजों का जो फवाइद जो डाउन टू दी ग्रास रूट लेवल पहुंचने चाहिए, और दूसरा जो कनेक्टिविटी हो, हम क्यों नहीं लोगों को एंगेज कर रहे हैं अपने साथ वहाँ पे? क्यों वहाँ पे यूनिवर्सिटियों में जो ये BYC और BYC से कनेक्टेड जितनी तंजीमें वहाँ पे लोग कायम हो गए हैं, जो अपना जहन साजी कर रहे हैं, बहुत अरसे पहले की बात है,
ہمارے میں نے کہا نا کہ اگر آپ علمی طور پہ چیز کو ہینڈل کر رہے یا ہم نے کیا ہوتا تو ابھی بہت ساری چیزیں ہم اس کو کنٹرول کر چکے ہوتے اور اس ٹینشن سے نہ گزر چکے ہوتے. بڑا عرصہ پہلا تھا ایک رپورٹ ریسرچ رپورٹ آئی تھی جس میں مڈل ایسٹ میڈیا ریسرچ انسٹیٹیوٹ کا نام تھا MEMRI. اس کو قائم کیا تھا اسرائیل نے اور اس کا جو انچارج تھا ایک اسرائیلی کرنل تھا, اس کا نام تھا کرنل یوگن کریمنن, اور وہ اسرائیلی ملٹری انٹیلیجنس میں 20 سال کی نوکری تھی. اور اس کو اس وقت اسرائیل نے ٹاسک دیا تھا کہ آپ نے بلوچستان پہ ریسرچ کر کے وہاں کی انہوں نے ایک سینٹر بھی بنایا ہوا ہے, انہوں نے اس پہ ایک سینٹر بھی بنایا ہوا ہے اور وہاں پہ, اور اس کے ساتھ ساتھ میں نے کہا نا اسی لیے ٹائمز آف اسرائیل نے جو کل خبر چھاپی ہے انہوں نے کہا ہے اس میں ہیڈنگ انہوں نے لگائی ہے کہ بلوچستان enters into the Israel strategic calculus. اب یہ بڑی خطرناک چیز ہے. strategic calculus کا کیا مطلب ہے کہ وہاں پہ انہوں نے یہی کام کرنے ہیں جو کل آپ کو ہوتے نظر آئے ہیں. اگر آپ نے ان کے ساتھ ہم نے, مجھے تو لگتا ہے we'll have to لگتا کیا ہے, I'm convinced that now Pakistan will have to undertake trans-border operation also. ان جگہوں کو ہٹ کرنے کے لیے یہ بشیر زیب جیسے اور جاوید منگل جیسے اور اللہ نظر جیسے لوگ جہاں پہ بیٹھے ہوئے, پاکستان نے ایک میپ دیا ہے نا افغانستان کو جس کے اوپر 33 جگہیں پوائنٹ آؤٹ کی گئی ہیں کہ یہاں پہ آپ نے دہشت گردی کے مراکز قائم کرے ہوئے ہیں اور آپ ان کو ٹرین کر رہے ہیں. UN کی رپورٹ ہے, امریکہ جو کا انسپیکٹر جنرل آف ریکنسٹرکشن اس کی رپورٹ ہے کہ انہوں نے جو ہے اوپن سیکرٹ ہے سر, سب کو پتا ہے جی. تو پھر ہم اب کب تک we will be on the defensive اور ہم اور دوسری بات یہ ہے کہ جیسے میں نے آپ سے کہا کہ ہم ٹریل ختم نہیں کر سکتے, مشکل ہے, مجھے پتا ہے, میں نے بلوچستان کی نوکری کے حساب سے آپ کو کہہ رہا ہوں, تو ہمیں پھر اپنے اربن ایریاز کو سیکیور کرنا ہے کیونکہ آپ کی دہشت گردی کی ہیڈ لائن بنتی ہے اربن ایریاز کو ہٹ کرنے پہ, ریموٹ ایریاز کو ہٹ کرنے پہ ہیڈ لائن نہیں بنتی, ان کو ہم نے سیکیور کرنا ہے اور وہ تاکہ ہم یہ کرٹیل کر ان کی اربن ایریا سے ان علاقوں کی موومنٹ کو کرٹیل کر سکے, لاجسٹکس کو کرٹیل کر, اور آپ کو بڑے ایکسٹینسو پرو ایکٹیو اپنے ڈرونز یوز کر کے, سرولنس ڈرون یوز کر کے, کلر ڈرونز یوز کر کے پورے کے پورے ایریا کو جیو ٹیگنگ کر کے ہم نے اس کو ڈیوائڈ کرنا ہے کہ کہاں کہاں پہ سسپیکٹڈ لوکیلٹیز ہیں اینڈ وی ہیو ٹو ہٹ دیم. کیونکہ یہ کب تک چلتا رہے گا یار, یہ تو اتنا بڑا جو ہے آج پاکستان کی جو بدنامی ہو رہی ہے دنیا میں. الجزیرہ نے جو کل خبر لگائی تھی, دکھ کی بات ہے, دیکھیے انٹرنیشنل میڈیا کس طرح پاکستان کو بدنام کرتا ہے. کل آپ الجزیرہ کی خبر اٹھا کے دیکھیے, الجزیرہ کا پورا نیریٹو جو تھا وہ ان دہشت گردوں کے ساتھ تھا کہ جی علیحدگی ڈیمانڈ کریں. اب الجزیرہ, اور یہ بڑا سرپرائزنگ تھا کیونکہ الجزیرہ نارملی اس طرح کی اتنی ونڈکٹیو اور اتنی جو جس کو کہیں کہ پروپیگنڈا بیسڈ خبریں جو ہیں اس طرف نہیں جاتا, لیکن اس دفعہ تو آپ بالکل درست فرما رہے ہیں. تو ہمیں اپنے آرڈر وی ہیو ٹو بلڈ آر نیریٹو. کل دیکھیے نا, کل کی جو اسٹیٹمنٹ ہے خواجہ آصف کی اسمبلی کے کہ 4 ارب کا جو ہے وہ تیل سمگل ہوتا ہے اور وہ دہشت گردی کی طرف جاتا ہے. اٹس اے ویری ڈیمیجنگ اسٹیٹمنٹ. اس سے تو ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ جی ہمیں پتہ ہے کہ پیسہ جا رہا ہے اور ہم اس کو روک نہیں رہے. اب اسمگلنگ روکنا کام میرا اور آپ کا کام تو نہیں ہے, حکومت کا کام ہے, حکومت کا کام ہے جی. تو پھر وہ کیوں نہیں روکتی اسمگلنگ؟ بالکل آئیڈینٹیفائیڈ ہے تو رکنی, دہشت گردی کی طرف جا رہا ہے پیسہ تو آپ کیوں نہیں روکے؟ آئیڈینٹیفائیڈ ہے تو رکنی چاہیے. ویری ویلڈ پوائنٹ. کماتے رہے اور دہشت گردی کی ایکٹیویٹیز کرتے رہے جی. مطلب دیر از پاکستان کے لوگ مر رہے ہیں یار, کل سویلین مرے. چلیں فوج تو شہادتیں پیش کر رہی ہے, کرتی رہے گی, ان کا کام ہے, انہوں نے اوتھ لیا ہوا اس کام کو کرنے کا, لیکن جو بیچارے سویلین سڑکوں پہ پھر رہے ہیں ان کا کیا قصور ہے کہ وہ ٹارگٹ ہوتے, بچے ٹارگٹ ہوتے رہے, بچے کل شہید ہوئے ہیں. They need to be protected. بالکل بریگیڈیئر صاحب آپ کا پوائنٹ آف ویو آ گیا. بریگیڈیئر بابر یہ فرمائیں کہ آپ انہوں نے سوسائٹل اور انہوں نے پولیٹیکل, بریگیڈیئر نے ان ایسپیکٹس کی طرف ذکر کیا جو بہت ہی اہم ہے. ظاہر ہے کائنیٹک آپریشنز جو ہیں وہ مجبوری بن چکے ہیں اور انف از انف, اور ہمیں ظاہر ہے نہ چاہتے ہوئے چاہتے ہوئے, اور ظاہر ہے جب سر پہ آ جاتی ہے تو آپ کو کرنا پڑتا ہے, تو ہم کر رہے ہیں. ان کو ہٹ بھی کیا جائے, جو دہشت گرد پناہ میں ہیں افغانستان کی, ان کو ہٹ بھی کیا جانا چاہیے, یہ بھی انہوں نے فرمایا. اور جو پولیٹیشنز ہیں ان کو, اور جو سوسائٹی میں اسٹوڈنٹس ہیں اور جو طبقات جن کی برین واشنگ ہو رہی ہے اس کام کے لیے, اس طرف بھی کام کرنے کی بہت ضرورت ہے. آپ کیسے دیکھتے ہیں اس کو؟ میں نے تو آپ پہلے خود بھی کہا ہے, میں نے یہ چیزیں انڈیکیٹ کی ہیں. میں نے آپ کو کہا ہے کہ اس وقت 3-4
प्रॉन्ग स्ट्रेटजी के ऊपर इमीडिएटली काम करने की जरूरत है, मजीद कोई रिसर्च या डिस्कशन की जरूरत नहीं है। ये चीजें बहुत क्लियर है। सबसे पहले है कि आपने अर्बन एरियाज को स्ट्रेंथन करके होल्ड करना है, वहां पर इनकी कोई एक्टिविटी नहीं होनी चाहिए, और वो इतना कोई वो हो सकता है, दैट इज वेरी मच डूएबल। सेकेंडली, आपने जो मीन्स ऑफ कम्युनिकेशन है, जो ब्रिगेडियर गजनफर है 3 मीन्स ऑफ कम्युनिकेशन इनको बताया, रूट्स हैं हमारे, कम से कम उनको आपने इस तरीके से ओपन रखना है कि बिल्कुल आपने लैंडलॉक तो नहीं हो जाना। थर्डली, ये स्टूडेंट्स को, यंगस्टर्स को यूनिवर्सिटी और कॉलेजेस में जो लोग उनके माइंड्स को ये कर रहे हैं, उसको हमने रोकना है। काउंटर स्ट्रेटजी के तौर पे हमने खुद उनसे इंटरेक्ट करके, और वो इंटरेक्ट किसने करना है, वो इंटरेक्ट करना है गवर्नमेंट ने, वो सोशल सिविल सोसाइटी ने, एजुकेशनिस्ट ने, पॉलिटिशियंस ने, ताकि उनको आप इंगेज करें। देन सबसे इम्पोर्टेंट कि ये सोशल मीडिया, इलेक्ट्रॉनिक वॉरफेयर, इनकी सप्लाई चेन, इन चीजों को आपने जिस हद तक मुमकिन हो सके आप सब काम छोड़ के अब ये काम करें। और मैं इत्तेफाक करता हूँ कि हमें पता है जो टाइम गुजर गया, अमेरिका जाके किस दिन वेनेजुएला पर चढ़ दौड़ते हैं, ग्रीनलैंड को धमकी दे रहा है, फिर कहते हैं नीदरलैंड को मैं ये कर लूंगा। अपने नेशनल इंटरेस्ट के लिए हर कोई कुछ करता है, तो हम अपने नेशनल इंटरेस्ट के लिए, चाहे अफगानिस्तान में जितने डीप है, जिधर भी जो है उनको टारगेट कर, हमारी कैपेबिलिटी है, एनफ इज एनफ ना, को हमें कुछ नहीं कह सकता। ये अल्लाह नजर जैसे लोग, और जिनकी आपने बात की, बशीर ज़ेब, जावेद मैंगल, और इवन हरबियार, और जो दूसरे इनके बरामदाग वगैरह लोग हैं, जब तक लीडरशिप टेक ऑन नहीं करेंगे उस वक्त तक, जब आप देखें ना, जब तालिबान, जब हकीमुल मसूद और बैतुल मसूद और ये लोग टारगेट हुए, एक एक करके सबको अमेरिका ने मार दिया, उस वक्त उनकी कमर टूट गई थी। कमांड स्ट्रक्चर को इनको एंगेज करके उनको डिस्ट्रॉय करना बहुत जरूरी है। सारे के सारे काम करने वाले हैं, मुझे पूरा यकीन है ये होंगे। और जो आपने बात की पॉलिटिशियंस के जाने वाली, देखें उसमें एक इशू है, वो इशू ये है, मैं बलोचिस्तान असेंबली के जो गवर्नमेंट के मेंबर्स हैं, अपोजिशन को करना चाहिए, इसमें तो कोई अपोजिशन गवर्नमेंट नहीं होती। बलोचिस्तान असेंबली में जो मेंबर्स हैं उनके लिए फिल अपनी कंस्टिट्यूएंसीज में इंडिपेंडेंटली शायद जाना मुमकिन नहीं है, बट उनको लेके जाना चाहिए यहाँ पर, और ले जाना प्रोसेस तो शुरू करना चाहिए जी, प्रोसेस शुरू करना चाहिए। तो भाई मैं यहाँ पर ये भी कहूंगा कि महमूद असदजाई साहब जैसे लोग जो लीडर ऑफ द अपोजिशन नेशनल असेंबली में है, वहाँ पर मैंगल साहब बैठे हुए हैं, इलेक्टेड रिप्रेजेंटेटिव हैं, वहाँ पर कौमी असेंबली में, सेनेट में अपोजिशन के गवर्नमेंट के साथ मिलकर इसको कंडेम करे, बिकॉज ये एक थोड़ा सा मिसिंग एक लिंक जा रहा है लोगों में। अभी भी शायद यह है कि डिसेंशंस हैं, यहाँ पर कोई डिफरेंसेस हैं, यहाँ पर कोई कंसेंसस नहीं है। तो ये चीजें इतनी मुश्किल नहीं है, हमारी कैपेबिलिटी भी है, विल भी है, विल को शो करने की बात है। मुझे यकीन है कि जिस तरीके हम यहाँ पर डिस्कशंस कर रहे हैं, हर जगह डिस्कशंस हो रही हैं, इस वक्त मेरे नजदीक टॉप प्रायोरिटी बलोचिस्तान को, बिकॉज जो केपीके में हो रहा है वो डिफरेंट है, उसको हम हैंडल कर भी रहे हैं और कर भी लेंगे। एरिया डिफरेंट है बिल्कुल। ब्रिगेडियर गजनफर ने बताया ज्योग्राफी जो होती है वो डिक्टेट करती है, और ज्योग्राफी हमारे लिए भी है, उनके लिए भी है। हम उसको अपने हक में इस्तेमाल करो, हम कर सकते हैं। हम ये कोई भी नहीं कह रहा कि बॉर्डर को टोटल ब्लॉक कर दे, मुमकिन नहीं है, लेकिन हम इन इश्यूज के ऊपर जिससे डिस्कस कर रहे हैं, ये डूएबल चीजें हैं, फोकस्ड हैं, 5-6 पॉइंट्स हैं, इनके ऊपर काम करके। ब्रिगेडियर बाबर, आपके वक्त का बहुत बहुत शुक्रिया। बिल्कुल आपने बड़ी सैर हासिल गुफ्तगू की। नाजरीन, तो एक शॉर्ट ब्रेक के बाद वापस आते हैं तो गुफ्तगू का सिलसिला जारी रखते हैं। वेलकम बैक। मुझे ज्वाइन किया है नुसरत वहीद साहिबा ने, रहनुमा हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की। इनसे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की सियासत पर और इनके आइंदा के लाहे अमल पर, 8 फरवरी की पहिया जाम हड़ताल की कॉल पर और इनकी पार्टी के अंदर जो सियासी इख्तलाफात हैं उन पर बात करेंगे। इनकी तरफ चलते हैं, इनसे सवाल करते हैं। नुसरत वहीद साहिबा, ये फरमाइएगा, बलूचिस्तान में सूरत हाल बहुत ही ख़राब है, दहशत गर्दी के हमले हो रहे हैं, पाकिस्तान को इत्तेहाद की ज़रूरत है। देखने में ये आ रहा है कि सोशल मीडिया पे पीटीआई के कुछ सपोर्टर्स अलेजिडली बड़ा प्रोपेगेंडा जो है वो अगेंस्ट द ये जो हमारी सारी कैंपेन है या हमारी सिक्योरिटी फोर्सेस और आर्मी की जो जितनी भी कुर्बानियाँ हैं और जो इनकी काविश है उसके कुछ अगेंस्ट जाती दिखाई दे रही हैं। इसको डिनाई तो किया है, लेकिन आप कैसे देखती हैं इस मामले को? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत शुक्रिया अपने प्रोग्राम में मुझे इनवाइट करने का। देखें, बलूचिस्तान की जो सूरत हाल है वो बहुत अरसे से, बहुत ज़्यादा अरसे से बहुत ख़राब है। हमने उनसे जो प्रॉमिसेस किए उनको पूरा नहीं किया।
پھر جس طرح اکبر بگٹی کو مارا گیا اس کے بعد سے لے کے آج تک حالات سنورے نہیں، اور پھر جو ان کو ہمیں دینا چاہیے تھا فیسلٹیز وہ ان کو نہیں دی گئی. وہاں پہ اس طرح کی جو اب پورے پاکستان میں خیر اب تو ہوتا ہے، لیکن وہاں پہ جو اغوا کر لیا جاتا تھا لوگوں کو پتہ ہی نہیں چلتا تھا کہاں سے کہاں چلے گئے، تو اس چیز نے بہت زیادہ ڈسٹربنس کریٹ کی ہے، کیونکہ وہ ساری فیملیز وہ سارے لوگ جو سفرر ہیں وہ ظاہر ہے وہ اس کو کیسے برداشت کریں. پھر جو وہاں پہ جو قدرتی حساب سے جو مالا مال صوبہ ہے اس سے وہاں سے ہم نکال لیتے ہیں گیسز آئل وٹ ایور جو بھی، اور ان کو نہیں دیتے بلکہ پورے پاکستان میں وہ چیزیں پھیل جاتی ہیں. میں چونکہ خود واقعات سے بلانگ کرتی ہوں، میں وہیں پیدا ہوئی اور جب تک شادی نہیں وہیں پہ رہی، تو میں صرف یہ بتانا چاہ رہی ہوں کہ اس جگہ پہ میں نے اپنی پیدائش کے بعد کبھی کوئی لکڑی کا یا الیکٹرک چولہا نہیں دیکھا. ہمارے یہاں ہمیشہ سے گیس تھی اور ہمیشہ رہی. ٹھیک ہے، میں اس بات کو مانتی ہوں کہ وہاں پہ چونکہ آرڈننس فیکٹریز ہیں اور ویپن بنانے ہوتے ہیں اس لیے وہ آل دا وے سوئی گیس سے ٹریول کر کے وہاں تک پہنچ گئے، لیکن ان کو جن کے نکلی تھی اس صوبے کو کب ملی ہے؟ 86 میں کوئٹہ میں آئی ہے. تو مجھے بتائیں کہ یہ والی ناانصافیاں کیا وہ لوگ کب تک برداشت کریں گے؟ نصرت صاحبہ یہ فرمائیں کہ دیکھیں یہ آپ ایک ویو پوائنٹ ہے جو آپ دے رہی ہیں، یہ بھی تو حقیقت ہے کہ وہاں کے جو ٹرائبل ہیڈز ہیں یا جو کلانز کے ہیڈ ہیں ان کا بھی تو ترقی دینے کے لیے اپنی عوام کی طرف اتنا رجحان نہیں ہے. یہ بات بھی تو ایک حقیقت ہے. اس میں ڈیفینیٹلی یہ بہت زیادہ میرے خیال میں وائٹل رول ادا کرتی ہے کہ جس کو کوئی وزارت ملتی ہے، جس کو کوئی چیز عہدہ ملتا ہے، تو مین کام تو ان کا ہے نا، حکومت نے تو ایلوکیٹ کرنی ہے چیزیں اپنی تعلیم کے لیے، صحت کے لیے. جی وہ بھی پارٹ آف حکومت ہے، ظاہر حکومت کوئی یہ اور فیڈرل حکومت کو یہ مانیٹر کرنا چاہیے. لیکن اپنے لوکل لوگوں کو سب سے پہلے بنیادی سہولیات فراہم کرنا تو جو لوکل ایلڈرز ہیں ان کا کام ہے نا. بالکل. اور پھر جو گورنمنٹ میں آ جاتے ہیں وہ مجھے بتائیں کہ یہ لوگ اتنے بے حس کب اور کیسے ہو گئے کہ ان کو صرف اپنی جیبیں بنی ہے. سوال میرا معذرت کے ساتھ سوال یہ تھا کہ جو سوشل میڈیا پہ ایک کیمپین ہے جو سیکیورٹی فورسز کے جتنی بھی اقدامات ہیں ان کو جیپرڈائز کر رہی ہے، اس میں ایک چیز یہ سامنے آ رہی ہے کہ پی ٹی آئی کے سپورٹرز جو ہیں ان کیمپینز کو چلا رہے ہیں. اس پہ کیا کہیں گے آپ؟ نہیں، یہ بالکل اس طرح کی چیز نہیں ہے. اگر وہ نمبر ایک تو فوج کے خلاف ہم لوگ نہیں ہیں. آپ کو بار بار پتا ہے اس بات کا کہ ہمارے لیڈر نے ہمیشہ یہی کہا ہے کہ یہ فوج بھی میری ہے، عوام بھی میری ہے، یہ پولیس بھی میری ہے اور یہ ملک بھی میرا ہے. ان کے خلاف نہیں جانا، جو کچھ بھی ہے وہ ان کے خلاف نہیں جانا. وہ تو ہمارے لیے جانے دے رہے ہوتے ہیں، ہر وقت وہ تیار ہوتے ہیں. کل پرسوں بھی آپ دیکھیں کتنے زیادہ شہید ہوئے ہیں اس تمام مارکے میں جو کہ ہوا ہے. تو یہ دہشت گرد جو آ رہے ہیں ہمارا ٹی وی یا ہمارے لوگ یہ بات کیوں نہیں کرتے؟ مجھے صرف اتنی سی بات سمجھ نہیں آتی کہ انڈیا میں کوئی چیز ہو جائے، کوئی دھماکہ ہو جائے جو بعد میں پروف ہوتا ہے کہ انہوں نے خود کروایا ہے، لیکن اس کے باوجود ان کا تمام میڈیا جو ہے نا وہ شور مچانا شروع کر دیتا ہے پاکستان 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 پاکستان، جیسے ان گولیوں پہ پاکستان لکھا ہوا ہوتا ہے. ہمارا میڈیا بھی تو پورا زور لگا کے ان کی اس بھیانک سازش کو لوگوں کے سامنے پیش کر رہا ہے. اس میں بھارت انوالوڈ ہے. آپ لوگ اس طرح نہیں کرتے. جس وقت ہو رہا ہے یہ سارا اس کو لائیو دکھایا، ان سے کہیں کہ دیکھیں یہ پاکستان، بلوچستان کی حکومت نے، چیف منسٹر نے، انٹیریئر منسٹر نے جوائنٹ پریس کانفرنس کر کے بھارت کی کھلی انوالومنٹ کا باقاعدہ انہوں نے شواہد پیش کی ہے، بتایا. پوری پریس کانفرنس واز ریوالونگ اراؤنڈ دا انوالومنٹ آف India and Afghanistan into all these terror attacks. وہ آئے ہوں گے کوئی جب سارا سسٹم ختم ہو گیا ہوگا، جب تمام لوگ مر گئے ہوں گے، فوت ہو گئے ہوں گے، ہلاک ہو گئے ہوں گے، شہید ہو گئے ہوں گے، اس کے بعد وہ آ کے پریس کانفرنس کر رہے ہیں. میں نصرت صاحبہ ڈیورنگ دا آپریشن کون آ کے پریس کانفرنس کر سکتا ہے؟ کیا وہ اس وقت کیوں نہیں ہو سکتا جب یہ سب کچھ وہ کر رہے ہیں؟ اس وقت ہر ٹی وی چینل کو چیخ کے کہنا چاہیے کہ انڈیا کرا رہا ہے، یہ انڈیا کرا رہا ہے. اور اس کے لیے ہم کوئی خاص قسم کے الفاظ ایجاد کریں گے اور پھر وہ کہیں گے تو وہ اس سے لوگ بالکل اویئر نہیں ہوں گے. کیونکہ جس چیز سے ہم لوگ اویئر ہیں، ہمیں پتہ ہے کہ دہشت گرد ہیں، ہمیں پتہ ہے کہ انڈیا سے آئے ہوئے، وہ پتہ نہیں کیا خوارج، پتہ نہیں کیا اور کیا اس قسم کے الفاظ کس کے منہ پہ چڑھتے ہیں. میرے منہ پہ ابھی تک نہیں چڑھے یہ الفاظ. وہ بات کریں جو لوگوں کو سمجھ آ رہی ہو، جو اس علاقے کے لوگ ہیں. ہماری قومی زبان اردو ہے. فتنۃ الخوارج کہنے میں کوئی اتنی کباط نہیں ہونی چاہیے. ہم اپنے بچوں کو کب سکھائیں گے کہ یہ لینگویج کیا ہے اگر ہم آدھی انگریزی آدھی اردو مکس کریں گے؟ میں آپ کی بات سے معذرت کے ساتھ اختلاف چاہتا ہوں.
ہمیں بتانا ہے, ہمیں ذہن سازی اپنے بچوں کی تو ہم نے خود کرنی ہے, ان کو یہ بتانا ہے کہ یہ لینگویج ہم اپنی زبان میں بات کریں گے, لوگوں کو مطلب ڈھونڈنے دیں, دنیا کو مطلب ڈھونڈنے دیں, ان کو ڈکشنریز کھولنے دیں. ہمارے ملک میں کوئی واقعہ ہوگا, میں اپنے پاکستان کی بات کر رہی ہوں, ہمیں بھی یہ بھی بڑے دکھ کی بات ہے کہ ہمارے بچوں کو نہیں پتا کہ ترک نے کیا تھا اپنے ملک میں کہ اس نے الفابیٹ ختم کر کے فوراً انگلش کر دیا تھا. یعنی ایک رات میں پوری جنریشن ان ایجوکیٹڈ, جاہل, ان پڑھ بن چکی تھی, کیونکہ وہ الف بے پہ ختم کر کے الفابیٹ اسے لگا دیے تھے. اس کو کور کرنے میں کتنے سال لگتے ہیں. ابھی اگر ہم ایک چیز انٹروڈیوس کروا رہے ہیں کہ یہ الفاظ یہ الفاظ یہ الفاظ یہ الفاظ عربی کے ہیں, اردو کے ہیں, فارسی کے ہیں, وٹ ایور جو بھی, لیکن جب آپ ریپیٹیڈلی بولیں گے ان کو تو خود بخود عوام کو سمجھ آ جائے گی. لیکن ان حالات میں جب ایمرجنسی ہے, جب آپ کے لوگ فوت ہو رہے ہیں, خدا نخواستہ شہید ہو رہے ہیں, اور وہ آ کے باہر سے دہشت گرد شہید کر رہے ہیں ان کو, تو ان کو دہشت گرد کہیں, جی دہشت گرد, ان کو کوئی کسی اور زبان سے نہیں پکارتا, وہ دہشت گرد ہیں. بارہا ہم کہتے ہیں دہشت گردی کا کوئی مذہب نہیں ہے, ان کا صرف اور صرف ایک ہی کام ہے, وہ حیوانیت اور وہ بربریت پھیلانا چاہتے ہیں. یہ ہم ہر میڈیا کے اوپر ہر اینکر یہی کہتا ہے بیٹھ کے, اور ہمارے اوپر الزام لگا دیتے ہیں. ہمارے ملک میں بھی یہی کرتے ہیں اور پھر ہمارے اوپر الزام لگا دیتے ہیں. بہرحال آپ نے کلیریفیکیشن دی, جی آپ نے کلیریفیکیشن دی, اور میں نے سنی, ہمارے لوگوں نے بھی سنی. یہ جو انٹرنل دھڑے بندیاں ہیں پاکستان تحریک انصاف کی, محمود خان اچکزئی صاحب نے بھی کہا کہ صحت کے حوالے پہ جو بات ہوئی وہ پروپیگنڈا تھی, اور اس کے علاوہ مشال یوسف زئی صاحبہ اور شیر افضل مروت صاحب کے بارے میں علیمہ خان صاحبہ نے یہ کہا کہ وہ بانی پی ٹی آئی کے خیر خواہ نہیں ہیں. تو اس کو آپ کیسے ایکسپلین کریں گی؟ یہ دھڑے بندیاں ہمیشہ ڈینائی کرتی ہے پی ٹی آئی, تو آپ سمجھتی ہیں کہ دھڑے بندیاں نہیں ہیں آپ کی پارٹی کے اندر, اور یہ سب بیانات جو ہیں یہ کس طرف اشارہ کرتے ہیں؟ نہیں, میں بالکل اس کو ڈینائی نہیں کرتی. ایسا ہے, اور ایسا اس لیے ہے کہ ہمارا لیڈر جیل میں پڑا ہوا ہے, 90 دن سے بالکل اندھیرے میں ان کو رکھا ہوا ہے, کسی سے ملاقات نہیں ہے, کسی سے کوئی بات چیت نہیں, کسی کو ان کی خیریت کے بارے میں نہیں پتا. تو یہ اسپیکولیشن اس قسم کی آئیں گی. اب جو کچھ بھی اچکزئی صاحب نے کہا ہے وہ گڈ ول میں انہوں نے بات کی ہے کہ ایسا ہو نہیں سکتا, کیونکہ سارا ریکارڈ ان کا سامنے ہمیں نظر آتا ہے کہ وہ کبھی بیمار نہیں ہوئے, کبھی ان کو کسی قسم کی کوئی بیماری نہیں ہوئی, کبھی سر میں درد نہیں ہوا, کچھ نہیں ہوا. تو اچانک وہ ایسا کیسا ہو گیا کہ ان کو انتہائی خاموشی سے ہاسپٹل لے کے جا رہے ہیں, اور پھر اس کے بعد 5 دن تک ٹوٹل خاموشی ہے. نصرت صاحبہ یہ اچانک نہیں ہوا, اس کی نشاندہی پہلے علیمہ خان صاحبہ نے اپنے انٹرویو میں کی تھی کہ انہوں نے ایک دفعہ سنا تھا بانی پی ٹی آئی کو کہ ان کی آنکھ میں تکلیف ہے. جی آنکھیں بہت زیادہ میری بھی ہوتی ہیں, میں ڈراپ ڈال لیتی ہوں, ٹھیک ہو جاتا ہے. لیکن وہ جیل میں ہیں, وہاں پہ ان کا کوئی اس طرح کا نہیں دیکھ بھال ہو رہی ہوگی, تو ظاہر ہے وہ بیمار پڑے. اب اس چیز کو چھپایا کیوں گیا؟ نمبر 1 تو آپ چھپا کے لے گئے رات کو. سب سے پہلے آپ کرنا چاہیے تھا کہ ان کے فیملی کو بتاتے. پھر آج بشرا بی بی کا آیا نا اشارہ بیان کہ ان کی طبیعت ٹھیک ہے, وہ تو ہاں جی الحمدللہ, جی الحمدللہ ہمیں اس سے بہت زیادہ تسلی ہوئی ہے. بلکہ میں نے مغربی نماز کے ساتھ 2 نفل شکرانے کے پڑھ بھی لیے. تو اس کے بعد اب جو جس کی بات آپ کر رہے تھے آپس میں اختلافات ہیں, وہ ڈیفینیٹلی ہوں گے. اور جہاں تک شیر افضل مروت اور یہ دوسری خاتون جس کا آپ نے نام لیا ہے, یہ دے آر نیو پیپل, یہ پی ٹی آئی میں بہت پرانے نہیں تھے. اور یہ تو خاص طور پہ خاتون تو بالکل 6 مہینے 8 مہینے پہلے کی بات ہے. یہ بھی ایک کنفیوژن ہے کہ اگر یہ لوگ نئے ہیں, اہل نہیں ہیں, تو پارٹی ڈس اون کر دیں ان کو. نہیں, پارٹی ڈس اون اس وقت کرے گی جب خان صاحب باہر نکلیں گے. عمران خان کے بغیر ہم لوگ خود کوئی ایکشن ریئیکشن نہیں لیتے. وہ لوگ جو کچھ بھی کر رہے ہیں وہ آپ کو نظر آ رہا ہے. شیر افضل مروت کے بہت سارے بیانات آپ نے دیکھے ہوں گے. ان کو پہاڑی پہ چڑھایا ہم نے, خود اکیلے انہوں نے لیا 35 ووٹ. جب خان صاحب کے اس سے کھڑے ہوئے تو آپ کو پتہ ہی ہے کہ جو ڈنڈا جو کھمبا کھڑا ہوا اس کو بے انتہا ہزاروں ووٹ مل گئے. تو وہ یہ سمجھے کہ میں یہی کچھ ہوں. لوگوں نے اتنی پذیرائی کی اس آدمی کو, اتنی عزت دی, لیکن کچھ لوگوں کو راس نہیں آتی عزت. شیر میں سوا شیر پڑ جائے نا تو وہ سنبھالا نہیں جاتا. تو اس کے بعد وہ عجیب و غریب بیان دینا شروع ہو گئے. وہ اپنے آپ کو ہالی ووڈ کا ایکٹر سمجھنا شروع ہو گئے کہ ایسے سٹائل سے نکل رہے ہیں, اسموکنگ کر رہے ہیں, فلاں کر رہے ہیں, ڈمکا کر رہے ہیں, اور بات ایسی کر رہے ہیں کہ بندہ حیران ہو جائے کہ یہ خان صاحب کا ہے جو جا کے کہتا تھا کہ میں ہاتھ چوم لوں تو یہی میری فیس ہے, میں آپ کو دیکھ لوں تو یہی میری فیس ہے. اور اس کے بعد اس قسم کے بیانات, تو یہ تو صاف پتہ چل گیا نا کہ دے آر پلانٹڈ. اور یہ جو خاتون ہے اس کا نام مجھے یاد نہیں آتا,
وہ ویسے بھی کچھ ہی عرصے پہلے آئی تھی اور مشال یوسفزئی کچھ لوگوں کے ارد گرد گھومتی رہی اس نے کوئی گراؤنڈ پہ کام نہیں کیا ہوا, کوئی کچھ نہیں کیا ہوا, اور بس یہ کہ جتنے لیڈرز ہیں ان کے آگے پیچھے آپ پھرتے رہیں تو وہ ظاہر نام دے دیں گے وکیل تو آپ ہیں, سب کچھ ہیں, چلو جی سینیٹر کے لیے ہوگی. تو وہ اس کے بھی اسی طرح کے بیان آتے ہیں کہ علیمہ آپا کے خلاف کس لیے کوئی بات کرے گا بھائی, وہ عورت آج اپنے ہاتھ انگلی ٹوٹی ہوئی تھی, ان کی پریس سے چڑھا ہوا تھا اس پہ, کہ ہم دیکھ نہیں رہے کہ وہ کتنا سفر کر رہی ہیں رات کے 2-2 ڈھائی بجے تک, سردی اتنی شدید سردی میں, کبھی ٹھنڈا پانی پھینکا جا رہا ہے, آپ کا ویو پوائنٹ آ گیا. یہاں مجھے ایک بریک لینی ہے. آپ کے وقت کا بہت بہت شکریہ. ناظرین کا وقت ختم ہو گیا, ہمیں اجازت دیجیے. اللہ حافظ.